वेलकम टू ट्रिकी गाय। पाकिस्तान ड्रामा लिखने वालों को अक्सर इस बारे में बात करते देखा जाता है कि किस तरह शायद ही 12 या 13 मंजरनामे होते हैं जिनके आसपास कहानियाँ घूम जाती हैं। वो फिर उन्हें ड्रामे बनाने के लिए इस्तेमाल किया करते हैं। ताहम ये भी देखा जाता है कि जब एक ड्रामा मकबूल हो जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा ड्रामा लिखने वाले फार्मूले पर कायम रहते हैं। हालिया दिनों में तमाम पाकिस्तानी ड्रामे लड़का और लड़की की लड़ाई पर ही मुबनी ख़ास मौजू बनाया हुआ है। आए हम चंद ड्रामों का जिक्र करते हैं जिनमें दो लड़कियां एक ही लड़के के लिए लड़ रही हैं। मशहूर ड्रामा सीरियल जलन, जिसमें निशा असफंद और मिशा आपस में लड़ रहे हैं। कौन जलन को याद नहीं करता, कौन मिशा खान की लम्हाई को याद नहीं रखता। इसका मुजाहरा मनल खान ने अपनी बहन निशा की ज़िंदगी और शादी को ना सिर्फ तबाह करने के लिए किया बल्कि उस आदमी को भी पकड़ लिया जिसके बारे में वो समझता था कि वो बिल्कुल कामल है और इसके पास सब कुछ है जिसका उन्होंने कभी ख्वाब देखा था। इस मंज़र के बारे में कोई दिलचस्प और दिल लगी नहीं थी। अगर मीशा ने इस बात को महसूस करने में नहीं लिया कि असफंद उसे खुश नहीं कर रहा है तो उसने उसे सारी सूरत हाल को मज़ायका खेज़ बना दिया। ये ड्रामा प्रोड्यूसरों की दर्जाबंदी पर काबू पाने के लिए झोंका हवा का साबित हुआ। इस बारे में भी सोचे बगैर कि वो ड्रामा में क्या दिखा रहा है, निशा ने लड़ाई लड़ने की पूरी कोशिश की, लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं था कि उसे अपनी छोटी बहन की शक्ल में उसे बुराई का सामना पड़ना है। पाकिस्तानी ड्रामे में एक बार फिर बहनों की दुश्मनी में इजाफा देखकर ये ना सिर्फ तशवीशनाक बल्कि मायूसी का बायस है। वहीं जहां बहनें एक दूसरे के ख़िलाफ़ सिर्फ इसलिए हैं कि वो उसी आदमी के साथ रहना चाहती हैं जिससे वो मोहब्बत करती हैं। इसी तरह जलन ड्रामे ने नफ़ी में कोई रिकॉर्ड नहीं छोड़ा। ऐन इसी वजह से वही लड़की एक और गंदे मसलस में उलझ गई जहां वो अरीज से शादी के बाद अपने साबिक मंगेतर अहमद के साथ जाना चाहती थी। अरीज एक मखसूस किरदार की लड़की है जिसने सारी ज़िंदगी अहमद के खिदमत में गुजार दी। आखिर में उसकी अच्छाई को देखते हुए अहमद का दिल पिघल गया और उसने उसके साथ शादी का फ़ैसला कर लिया और जब वो अपने अज़वाजी ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ होने ही वाले थे, निशा ने फिर हाथ में लाठी उठाई और उसकी आंखों में लेज़र बीम के साथ हमला कर डाला। इसी तरह ड्रामा सीरियल दुल्हन में मिशेल खान ने वही किरदार अदा किया जो उन्होंने थोड़ा सा हक में अदा किया था। तकनीकी तौर पर दूसरी बीवी जो नफसियाती तौर पर अपने कज़न से प्यार करती थी। ड्रामा सीरियल दुल्हन में अमल और एनी के मुबैन काफ़ी कुछ मुनाजरा देखने में आया जहां दोनों ने एक दूसरे को साबित करने के लिए मिकाल की मलकियत करने की कोशिश की कि वो उनका है। अगरचा इमल जो सबल इकबाल के ज़रिए अदा किया गया था, इस हकीकत के साथ ये नतीजा अखज़ किया गया कि ये एक गड़बड़ सूरत हाल है। एनी की बमुश्किल खड़े होने की ताकत नहीं थी, लेकिन जब मिकाल की बात आई तो वो उस लोहे की औरत में तब्दील हो गई जो अमल का सर काटने के लिए तैयार थी। यहाँ तक कि इस सारी बात का एहसास किए बगैर कि उसका नफसियाती सलूक उसको पहली जगह पर कभी खुश करने वाला नहीं था। इसके तमाम खदशात उसकी ज़हनी सेहत को इनकी तरजीह होनी चाहिए थी। इसी तरह ड्रामा सीरियल कैसा है दिल में ये मसलस अभी अभी शुरू हुआ है जहां सोनिया का किरदार हिना अल्ताफ़ ने अदा किया था। अब वो अदन के घर आ गया है, लेकिन इसके पहले ही दिन सोनिया ने शरीन को ये बताने से बाज नहीं आ रहा था कि वो तकनीकी तौर पर अदन की पहली बीवी है, क्योंकि अदन के आने से पहले ही उनके निकाह हो गई थी। शरीन से शादी की शरीन अपने मज़मूम खेल खेल रही थी, जहां वो अपनी बेहतरीन अदाकारी अदन के सामने रख रही है, लेकिन हकीकत में वो सोमिया के लिए एक जाल बना रही थी ताकि वो उसे और अदन को अलग कर दे।
یہ بات بھی حیرت زدہ ہے کہ سونیا بھی عدن کی ماں سے لڑنے کے لیے تیار ہے کیونکہ اس نے اسے بتایا ہے کہ اس کا شوہر اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ کومل عزیز خان ہر منظر نامے میں ہمیشہ دوسری عورت ہوتی ہے۔ یہ یقینی طور پر سوچتے ہیں کہ انہیں زیادہ سے زیادہ تجربہ کرنا چاہیے اور کردار ادا کرنے چاہئیں جہاں وہ تبدیلی کے لیے ڈرامے میں مرد کی ترجیح ہے۔ اسی طرح ڈرامہ سیریل دیوانگی میں ایسے لگتا تھا کہ اس ڈرامہ بنانے والوں کو ڈرامہ گھسیٹنا ہے کیونکہ دیوانگی کافی مشہور ہو گیا اور انہوں نے TRP چارٹ پر اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اسی وجہ سے کہ انہوں نے ہارون کی سابقہ گرل فرینڈ کو لایا جو طلاق لینے کے بعد اگلے دن اس کی عدت ختم ہونے پر دوبارہ طے کرنے کے لیے تیار تھی۔ مایوس ہونے کی بات کریں، اتنا کہ ریمشا نے علی عباس اور ہبہ بخاری کے ذریعے ہارون اور نگین کے مابین غلط فہمیاں پیدا کرنے کے لیے سلطان درانی کے ساتھ شراکت داری ختم کر دی۔ نگین اپنے نقطہ نظر میں بالکل درست تھی۔ جہاں وہ اپنے شوہر کو چھوڑنے میں ناکام رہی تھیں، لیکن جس چیز نے ان کے کردار کو برداشت کرنا مشکل بنا دیا تھا وہ یہ حقیقت تھی کہ ہارون نے اس پر اعتماد ڈالنے کے باوجود وہ صاف ستھرا نہیں آیا اور اسے سچ بتانے میں ناکام رہا۔ نگین کی تپش اور ساس نے اس کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے ایک بہت ہی مشکل کردار بنا دیا، لیکن ہاں یہ ڈرامہ اس طرح کی مسلط سے بھرا ہوا تھا وہ آسانی سے اس کا ناکام تکون جی رکھ سکتے تھے۔ اسی طرح جیو ٹی وی کے ایک اور ڈرامے میں شہر میں واقع نیا مثلث فطر میں نظر آ رہا ہے۔ محمل نے حیدر اور اس کی محبت کو مسترد کر دیا کیونکہ وہ ایک امیر اور دولت مند آدمی سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ اس کے بڑے خواب اور آرزوئیں تھیں۔ بہرحال اس نے خود کو اس نوعیت کا فرد پایا لیکن اسے جذباتی طور پر کبھی نہیں لگا، صرف اسے یہ سمجھنے کے لیے کہ حیدر اس کا سچا پیار ہے۔ محمل نے اب ایسی صورتحال پیدا کر دی ہے جہاں وہ اپنے شوہر کو طلاق دینے کے لیے تیار ہے اور اپنا گھر چھوڑ چکی ہے۔ وہ اب خوشی سے حیدر کے مقام پر ڈیرے ڈال رہی ہے اور اس بات کو یقینی بنا رہی ہے کہ حیدر اپنی جوان بیوی دل نشین کی طرف توجہ نہیں دے گا جس کا کردار ہبہ بخاری نے ادا کیا تھا۔ دل نشین کو پہلے ہی کسی اور سے پیار تھا لیکن اس کے اہل خانہ کے دباؤ ڈالنے کے بعد حیدر سے اس کی شادی ہو گئی۔ دل نشین کو یہ احساس ہو چکا ہے کہ محمل کو اپنے شوہر سے بہت زیادہ پیار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے لفظی طور پر پرپوزل کر کے اس کے لیے کھانا پکا کر برونائی پوائنٹس اسکور کرنے کی کوشش کی۔ اسی طرح ڈرامہ سیریل مقدر میں یہ مثلث اتنا کرنک رہا تھا کہ اس نے شرمندہ ترین تمام قابل لائق مواد کو رکھ دیا۔ یہ اس طرح نکلا کیونکہ ناظرین ریما سے کچھ بہترین کی توقع کرتے تھے۔ جو کردار مدیحہ امام نے ادا کیا، اس نے نہ صرف زبردستی شادی سیف الرحمن سے کر دی صرف اسی وجہ سے کہ اس نے اسے عیش و عشرت اور تھوڑا سا پیار مہیا کیا، بلکہ وہ اس کے لیے اتنی سختی سے دوچار ہو گئی کہ اس نے فیصلہ کیا کہ اس کے خلاف کھڑے ہو کر اس کی بورنگ زندگی کو مسالہ بنانا ہی خوشی ہوگی۔ اس کی پہلی بیوی جو پہلے ہی بہت سارے مسئلوں سے نپٹ رہی تھی، فرخندہ اور رائما کو ایک دوسرے سے بات کرتے دیکھ کر یہ لفظی طور پر پریشان کن تھی کہ سیف الرحمن کی زندگی میں کونین کیسے ہیں۔ رائما کو عریض دکھایا گیا۔ یہ ہے ہمارے پاکستانی ڈراموں کی کہانی جہاں ہر کچھ بگاڑ شگاڑ کے دکھایا جا رہا ہے۔ پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔